बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। मौमन खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं इल्जामात की सियासत नून लीग का वतीरा है। बड़े मियाँ के बयानिए को उनकी पार्टी के साथ साथ करप्शन पार्टनर्स भी मुस्तरद कर चुके। करप्ट माफिया के पास अपनी नालायकी को छुपाने का तरीका इल्जाम लगाना है। मुल्क को कोरोना से ज्यादा खतरा नवाज शरीफ के मुल्क दुश्मन बयानिए से है। मौमन खुसूसी शहबाज गिल का कहना था कि इल्जामात की सियासत नून लीग का वतीरा है। बड़े मियाँ के बयानिए को उनकी पार्टी के साथ साथ करप्शन पार्टनर्स भी मुस्तरद कर चुके। उनका कहना था कि करप्ट माफिया के पास अपनी नालायकी को छुपाने का तरीका इल्जाम लगाना है। मुल्क को कोरोना से ज्यादा खतरा नवाज शरीफ के मुल्क दुश्मन बयानी से है। उन्होंने कहा कि साबिक करप्ट हुक्मरानों ने यूनिवर्सिटीज के बजाय महल्लात बनाने को तरजीह दी। हाफिजाबाद 1993 में जिला बना, लेकिन आज तक वहां पर कोई यूनिवर्सिटी नहीं बनी। 400 बेड्स के जदीद अस्पताल का इफ्तिताह दरअसल रियासत मदीना की जानिब कदम है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा इमरान नजीर का एक रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया। रहनुमा नून लीग को गुज़िश्ता रोज फैसल टाउन पुलिस ने गिरफ्तार किया था। ख्वाजा इमरान नजीर की गाड़ी पुलिस को मतलूब थी, जिस पर उन्हें ट्रैफिक वार्डन ने रोककर थाने मुंतकिल कर दिया था। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा इमरान नजीर का एक रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया। इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा टीवी टुडे शेब हाशमी। शेब हाशमी, बताइएगा, ये कहा जा रहा है कि ख्वाजा इमरान नजीर की गाड़ी पुलिस को मतलूब थी, किस हवाले से मतलूब थी गाड़ी? जी बिल्कुल, ख्वाजा इमरान नजीर जो मुस्लिम लीग नून लाहौर के जनरल सेक्रेटरी हैं और रुकन पंजाब असेंबली भी हैं, इनकी गाड़ी नैब की जानिब से एक मुकदमा थाना चूंग में दर्ज करवाया गया था, जिसमें इनकी गाड़ी मतलूब थी और इन्हें गुज़िश्ता रोज जो है मॉडल टाउन लिंक रोड से फैसल टाउन पुलिस ने हिरासत में लिया था और हिरासत में लेने के बाद इन्हें चूंग थाने के हवाले कर दिया था। ताहम आज इन्हें जो है वो जिला कचहरी में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जुडिशल मजिस्ट्रेट जो है मोहम्मद यूसुफ अब्दुल रहमान की अदालत के रूबरू इन्हें वहां पेश किया गया है और इनका 14 रोज का डिमांड जो है उसकी इस्तदा जो है वो की गई थी। ताहम मुल्ज़म को 9 नवंबर तक मुतलका अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया है और एक रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है। इस मौके पर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जो हैं और जो कारकुन हैं, उनकी काफी तादाद जो है वो जिला कचहरी में मौजूद थी, जिनकी जानिब से हुकूमत मुखालिफ नारे जो हैं वो भी लगाए गए। था ख्वाजा इमरान नजीर को एक रोजा जिस्मानी रिमांड पर चुंग पुलिस के हवाले कर दिया गया है। इससे कबल जो है इन पर मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसमें इनकी सफेद रंग की जो गाड़ी थी वो नैब की जानिब से जो मुकदमा दर्ज करवाया गया था उसमें ये मतलूब थी। ये उस दिन की कार्रवाई है जिस पर मरियम और नवाज जो हैं वो नैब में पेश हुई थी और वो तोड़ फोड़ की गई थी। उस हवाले से ये मुकदमा दर्ज किया गया था, लेकिन ये गाड़ी मंजर आम पर नहीं आ रही थी। तो गुज़िश्ता रोज जब ये गाड़ी मंजर आम पर आई और इसमें ख्वाजा इमरान नजीर इसे ड्राइव कर रहे थे तो इन्हें उस वक्त इनकी गाड़ी रोकी गई और इन्हें हिरासत में लिया गया था। जी शिवाश में ये बताइएगा कि अपोजिशन की जानिब से कहा जा रहा है, नून लीग की जानिब से कहा जा रहा है ये इंतकामी कार्रवाई है। अगर माजी की बात करें तो जब पीटीआई अपोजिशन में थी उनकी जानिब से भी इस तरह के वाकयात सामने आए, जब पार्लियामेंट पे हमला किया गया, उसके अलावा पीटीवी पे हमला किया गया, तो इस तरह की कार्रवाई उनके खिलाफ नहीं की गई। और अब जब नून लीग की जानिब से ये वाकया पेश आया है तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है, जिस पर नून लीग की जानिब से ये कहा जा रहा है कि इंतकामी कार्रवाई है। जी बिल्कुल, ये इसी तरह से होता है और बल्कि ये रवायत हमारे यहाँ बन चुकी है कि जब एक हुकूमत चली जाती है और वो लोग अपोजिशन में आते हैं, जब उन पर किसी कार्रवाई या किसी मुकदमे में उन्हें गिरफ्तार या हिरासत में लिया जाता है तो अपोजिशन की जानिब से आमतौर पर यही बयानात सामने आते हैं कि हुकूमत की जानिब से उन्हें इंतकामी सियासत का निशाना बनाया जा रहा है और उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ जो हैं वो की जा रही हैं। जब ख्वाजा इमरान नजीर से कल फैसल टाउन थाने में हमारी बात हुई थी तो उनका कहना था कि मुझे जिस हिरासत में लिया गया है मैं बिल्कुल इससे ला इल्म हूँ, मुझे अभी तक नहीं बताया। लेकिन उनका मजीद ये कहना था कि हुकूमत की जानिब से इंतकामी कार्रवाई जो है वो की जा रही है और ये इसलिए की जा रही है कि हम अपना जलसा जो है वो ना करें। उनका ये कहना था कि हम अपना जलसा जरूर करेंगे। तो असद सुबहानी, आपकी बात काफी हद तक दुरुस्त है कि जब अपोजिशन में आ जाते हैं तो जब हुकूमत की जानिब से कोई कार्रवाई की जाती है तो यही कहा जाता है अपोजिशन की जानिब से कि इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है। जी बहुत शुक्रिया शेब हाशमी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। पाकिस्तान में कोरोना बेकाबू, मजीद 25 मरीजों का इंतकाल। अमवात की तादाद 6,968 हो गई। मजीद 1,436 अफराद में वायरस की तशखीस। मरीज 3,43,189 हो गए।
3,18,000 सेहतियाब, जेरे इलाज मरीजों की तादाद 16,242 हो गई। कोरोना की दूसरी लहर में तेजी से केसेस की तादाद में इजाफा हो गया। इंतजामिया ने भी इकदामात मजीद सख्त कर दिए। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के अदादोशुमार के मुताबिक 24 घंटे के दौरान मजीद 25 अफराद जान से गए। अब तक 6,968 अफराद मोहलिक वायरस से जिंदगी की बाजी हार चुके। एक दिन के दौरान 1,436 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क में मुतासरा अफराद की तादाद 3,43,189 हो गई। अब तक 3,18,417 अफराद कोरोना को शिकस्त दे चुके। मुल्क में एक्टिव केसेस की तादाद 17,804 हो गई है। वफाकी वजीर अली जैदी कोरोना से सेहतियाब हो गए। उनका टेस्ट नेगेटिव आ गया। अली हैदर जैदी ने अपने ट्वीट में बताया कि वबा से डरना नहीं, लड़ना है। अल्लाह ताला का करम है कि टेस्ट मनफी आ गया है। वफाकी वजीर कोरोना वायरस का शिकार हो गए थे, अब उसके बाद वो रिकवर हो गए हैं, जिस पर उनकी जानिब से ट्वीट किया गया है। उनका कहना है कि उनका टेस्ट मनफी आ गया है। अली हैदर जैदी ने अपने ट्वीट में मजीद बताया कि वबा से डरना नहीं, लड़ना है। अल्लाह ताला का करम है कि टेस्ट मनफी आ गया है। उधर दुनिया भर में कोरोना से 12,48,000 हलाकतें हो चुकी हैं। मरीजों की तादाद 4,96,00,000 हो गई। अमेरिका में 2,42,000, ब्राजील में 1,62,000, भारत में 1,25,000, मैक्सिको में 94,000, रूस में 30,000, तुर्की में 10,722 और सऊदी अरब में 5,506 अमवात हो चुकी हैं। अमेरिका कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले ममालिक में पहले नंबर पर है, जहां अमवात की तादाद 2,43,257 से जायद और मुतासरा अफराद की तादाद 1,18,02,000 से बढ़ गई है। भारत कोरोना केसेस के एतबार से दुनिया में दूसरे नंबर पर है, जहां अमवात की तादाद 1,26,162 और 85,07,000 से जायद अफराद में वायरस की तशखीस हो चुकी है। ब्राजील में कोरोना से होने वाली अमवात की मजमूई तादाद 1,62,286 और 56,53,000 से जायद अफराद मुतासिर हो चुके हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि जो बाइडन अमेरिका के 40वें सदर मुंतखब हो चुके हैं। ट्रंप के जीत के दावे के बावजूद हार गए। जो बाइडन 290 इलेक्टोरल वोट लेकर कामयाब हुए, जबकि ट्रंप ने 214 वोट लिए। पेंसिल्वेनिया में जो बाइडन को 34,000 वोटों की बरतरी हासिल हुई। जो बाइडन अमेरिकी तारीख के मुअम्मर तरीन सदर हैं। जो बाइडन की जीत के ऐलान पर हामी जश्न मनाने सड़कों पर निकल आए। कमला हैरिस नायब अमेरिकी सदर मुंतखब। ट्रंप का इंतखाबी निशान तस्लीम करने से इनकार, अदालत जाने का ऐलान। अमेरिका के नौ मुंतखब सदर जो बाइडन कहते हैं, ये मेरे लिए एहसास की बात है कि अमेरिकी अवाम ने मुझे मुल्क की खिदमत के लिए चुना। आगे का सफर थोड़ा मुश्किल है, लेकिन सभी अमेरिकियों का सदर बनकर दिखाऊंगा, चाहे इसके लिए मुझे किसी ने वोट दिया हो या नहीं। मैं सबके भरोसे पर पूरा उतरूंगा। नौ मुंतखब अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा कि मैं अमेरिकी तारीख में रिकॉर्ड वोट हासिल करके सदर मुंतखब हुआ हूं और हम अमेरिका को एक बार फिर दुनिया भर में काबिल एहतराम बनाएंगे। उनका कहना था कि मिडिल क्लास अफराद मुल्क की रीढ़ की हड्डी हैं, हम इन्हें मजबूत बनाएंगे। अवाम ने मुझे मुल्क की मायशत के लिए चुना है। नौ मुंतखब पहली अमरीकी खातून नायब सदर कमला हैरिस कहती हैं, जमहूरियत के तहफ्फुज़ की कोशिशें कुर्बानियां मांगती हैं। अमरीकी अवाम ने उम्मीद, इत्तेहाद और शास्तगी का इंतखाब किया। मेहनत और अवाम की मोहब्बत की वजह से कामयाबी मिली है। पहली अमरीकी नायब सदर कमला हैरिस ने कहा, अमरीकी अवाम ने उम्मीद, इत्तेहाद और शाइस्तगी का इंतखाब किया और अमरीकी सालमियत को बचाया है। आपने एक ऐसा सदर मुंतखब किया है जो तमाम अमरीकियों का सदर है। कमला हैरिस ने मजीद कहा कि जमहूरियत के तहफ्फुज़ की कोशिशें कुर्बानियां मांगती हैं। मेहनत और आवाम की मोहब्बत की वजह से कामयाबी मिली। खातीन का शुक्रिया जिन्होंने मौजूदा नस्ल के लिए राह हमवार की। आज अमरीका के लिए नया दिन है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने नौ मुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन और कमला हैरिस को मुबारकबाद दी है। वज़ीर आज़म ने एक ट्वीट में जो बाइडन और अमरीका के साथ मिलकर काम करने के मुंतज़र का ट्वीट किया।
افغانستان اور خطے میں امن کے لیے امریکہ کے ساتھ کام جاری رکھیں گے. غیر قانونی ٹیکس ہیونز کے خاتمے اور قومی عدالت لوٹنے والوں کے خلاف مل کر کام کرنا چاہتے ہیں. ملک میں سرکس لگی ہے. 30 سال سے ملک لوٹنے والے سن لیں. آج ان کا مقابلہ عمران خان سے ہے. وزیراعظم کا حافظ آباد میں جلسے سے خطاب. بولے یہ چاہتے ہیں کسی طرح نیب کو ختم کر دیں تاکہ ان کی چوری بچ جائے. ہم نہیں مانے تو عدلیہ اور فوج پر حملے شروع کر دیے. آج ہم نے حافظ آباد یونیورسٹی اور 400 بیڈ کا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بنانے کا فیصلہ کیا اور انشاءاللہ یہ ہم جلدی سے جلدی اس لیے بنائیں گے کہ یہ یونیورسٹی بھی اور ہاسپٹل بھی یہ آپ کی ضرورت ہے اور یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم یہ آپ کے لیے بنائیں. حافظ آباد کے لوگوں اب یہ ذرا غور سے سنو. اس وقت ہمارے ملک میں یہ جو سرکس لگائی ہوئی ہے یہ وہ لوگ ہیں 30 سال سے انہوں نے اس ملک کو لوٹا. یہ امیر ترین ہو گئے اور قوم کو قرضوں میں ڈبا دیا. ان کے لیے ایک اور قانون تھا. عام چور جو بھینس چوری کرتا تھا یا جو موٹر سائیکل چوری کرتا تھا اس کے لیے ایک اور قانون تھا. اور یہ جو اربوں روپیہ چوری کر کے ملک کا باہر لے کے جا رہے تھے ان کو پاکستان کا انصاف کا نظام نہیں پکڑتا تھا. اب ان کو مشکل پڑ گئی ہے. پہلی دفعہ جو کیسز نیب کے اندر ان کے دور میں بنے ہوئے تھے, اپنے دور میں تو یہ ایک دوسرے کو پوچھتے نہیں تھے. ہمارے دور میں ہم نے نیب کو آزاد چھوڑ دیا ہے. اب یہ ساری بلیک میل اس لیے مجھے کر رہے ہیں کہ یہ چاہتے ہیں کہ میں کسی طرح نیب کو ختم کر دوں تاکہ ان کی چوری بچ جائے. حافظ آباد کے لوگوں پہلے مجھے بتاؤ کیا میں ان کو چھوڑ دوں؟ کہیں آپ کو ان کے اوپر ترس تو نہیں آ رہا؟ وہ جب نواز شریف کی شکل آپ نے دیکھی کہ جی بیمار ہو گیا, وہ پتہ نہیں زندہ بھی رہے گا یا نہیں. بڑے لوگوں نے مجھے کہا عمران خان یہ تم کیا کر رہے ہو, بیچارہ مر ہی نہ جائے, پتہ نہیں جہاز پہ بھی چڑھے گا یا نہیں. ہماری کیبنٹ میں بھی ایک دو خواتین ان کے بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں اپوزیشن جماعتیں عوام کے مینڈیٹ کی توہین کر رہی ہیں. کسی کو ملکی اداروں کی تضحیک نہیں کرنے دیں گے. اداروں کے خلاف باتیں کرنے والے ملک و قوم کے دشمن ہیں. ملک دشمن بیانیے پر چلنا نام نہاد لیڈرز کی ذہنی پسماندگی کو ظاہر کرتا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا کہ ملکی اداروں کے خلاف باتیں کرنے والے ملک دشمن ہیں. اپوزیشن جماعتیں عوام کے مینڈیٹ کی توہین کر رہی ہیں. عثمان بزدار نے اپنے رد عمل میں کہا کہ اداروں کے خلاف باتیں کرنے والے ملک و قوم کے دشمن ہیں. ملکی اداروں کی تضحیک نہیں کرنے دیں گے. ملک دشمن بیانیہ یہ چلنا نام نہاد لیڈر کے ذہنی پسماندگی کو ظاہر کرتا ہے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ملک و قوم کے مفادات کو ٹھیس پہنچانے والے راہبر نہیں ہو سکتے. عوام کھوٹے کھرے کی پہچان رکھتے ہیں. اپوزیشن ملک کو عدم استحکام کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے. اپوزیشن جماعتوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں موقع ملا تو سب کرپٹ لوگوں کو جیل میں ڈالوں گا. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے بعد پی ٹی آئی نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا. مہنگائی نے عوام کی چیخیں نکلوا دی ہیں. سینیٹر سراج الحق کا اے پی کی بونیر جلسے سے خطاب میں کہنا تھا کہ موجودہ پارٹیوں کی لڑائی اپنے مفادات کی ہے. پی پی اور نون لیگ کے بعد پی ٹی آئی نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا. حالیہ مہنگائی نے عوام کو رلا دیا ہے. حکومت نے 50 لاکھ گھروں میں سے ایک بھی نہیں بنایا. ٹرمپ کے چلے جانے کے بعد عمران خان کے جانے کا انتظار ہے. ہم ملک میں انقلاب لانا چاہتے ہیں جس کے لیے بنیر کا ٹمپریچر چیک کرنے آیا ہوں. موقع ملا تو تمام کرپٹ لوگوں کو جیل میں ڈالوں گا. پاک فوج کے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ کا لاہور کا دورہ. کور کمانڈرز لاہور لیفٹیننٹ جنرل ماجد احسان بھی موجود تھے. آرمی چیف نے لاہور کی لاجسٹک تنصیبات کا جائزہ لیا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لاہور کا دورہ کیا جہاں لاہور کور کی لاجسٹک انسٹالیشن کا معائنہ کیا گیا. اس موقع پر کور کمانڈر لاہور اور چیف آف لاجسٹک سٹاف بھی آرمی چیف کے ساتھ تھے. آرمی چیف کا کہنا تھا مؤثر اور ہموار لاجسٹک سے آپریشنل تیاریوں میں اضافہ ہو گیا.
موصل لاجسٹک دشمن کی مہم جوئی کا جواب دینے کی صلاحیت بڑھائے گی۔ سابق وفاقی وزیر عبدالقادر بلوچ نے مسلم لیگ نون سے راہیں جدا کرنے کا باقاعدہ اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں پاک فوج کے خلاف بولنے والوں کے ساتھ نہیں رہ سکتا، آج جو کچھ ہوں پاک فوج کی وجہ سے ہوں، اپنے سپہ سالار کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتا۔ کسی نے میاں محمد نواز شریف صاحب کی وہ تقریر سنائی جس میں وہ پاکستان کے افواج کے جونیئر رینکس کو اپیل کرتے ہیں، افسروں کو، جوانوں کو اپیل کرتے ہیں، پہلے ڈکلیئر کرتے ہیں کہ پاکستان کے تمام مسائل کی بنیاد اور وجہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے، باجوہ صاحب کا نام لیتے ہیں، PGISI کا نام لیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ تمام مسائل کے ذمہ دار ایک ایک کر کے مسائل عمران خان نہیں ہے، آپ ہے ذمہ دار اس کے، آپ ہے ذمہ دار اس کے۔ ابھی اس بات کو شاید آپ لوگ اتنا نہ سمجھیں، ہم قسم کھاتے ہیں، قسم اٹھاتے ہیں، حلف جس کو کہتے ہیں، جہاں پر ہمیں حلف دیا جاتا ہے فوج میں، یہ کہا جاتا ہے کہ ہمیں حکومت کی طرف سے جس قسم کا حکم ملے گا، چاہے وہ ملک کی دفاع کے لیے سرحد پر لڑنے کے لیے ہو، چاہے وہ سمندر میں جا کے لڑائی کی کارروائی کرنی ہو، چاہے وہ آسمان میں جا کے کارروائی کرنی ہو، اور ہم ہر حکم کو، اور چاہے وہ سول معاملات میں اگر سول گورنمنٹ بلاتی ہے ڈیوٹی کرنے کے لیے، بلا چون و چرا ہم اس کے حکم کی تعمیل کریں گے، یہ ہمارا قسم۔ نواب صاحب میرے بڑے ہیں، اپنے فیصلے کے مالک وہ ہیں، میں کوئی نہیں ہوں کہ اس کا فیصلہ کر لوں، لیکن میں کبھی بھی اس پارٹی میں رہ نہیں سکتا ہوں جس میں رہنے کی وجہ سے، میرے فیصلوں کی وجہ سے اس کی دل آزاری ہو، اس کی بے عزتی ہو اور اس کو چھوٹا جائے۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب ثناء اللہ ظہری نے سابق وزیر اعظم نواز شریف پر تنقید کی ہے۔ کہتے ہیں نواز شریف بیماری کا بہانہ بنا کر باہر بیٹھے ہیں، لیڈر بھاگتا نہیں ہے، مقابلہ کرتا ہے۔ نواز شریف دوسری بار ملک سے فرار ہوئے ہیں۔ نواز شریف کو تاریخ کا نہیں پتہ ہے۔ میاں صاحب آپ کیا جانیں گے بلوچ کی تاریخ؟ آپ تو جاتی عمرہ سے آئے ہیں، مشرقی پنجاب میں جلندر کا ایک گاؤں ہے وہاں سے آپ آئے ہیں، لیکن یہ کلچر ہونا چاہیے آدمی میں۔ یہ نہیں ہوتا ہے کہ ایک آدمی کو آپ بے عزت کریں، اپنے آدمی کو، اپنے دوست کو بے عزت کر کے پھر آپ اس سے یہ توقع رکھیں کہ وہ آپ کے لیے یا آپ کی بیٹی کے لیے جو ہے وہ بیٹھے گا۔ مجھے جب اطلاع ملی، جنرل صاحب چونکہ صدر تھے وہ تھے، پھر جنرل صاحب کو میں نے کہا کہ ان کو منت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہمارے لوگ آئیں گے، ٹھیک ہے آئیں گے، ہم ان کو وہ کریں گے، آپ اس کو ریسیو کریں۔ اگر آپ جاتے ہیں، بیٹھنا چاہتے ہیں، اسٹیج پر بھی بیٹھنا چاہتے ہیں، آپ جا کے بیٹھیں۔ اور لک آفرین ہے جنرل صاحب کو، شاباش ہے جنرل صاحب کو۔ جنرل صاحب نے اسی وقت کہا کہ جی وہ ہوگا، یہ بلوچستان ہمارا ہے، ہم تمہیں دکھائیں گے، ابھی بھی دکھائیں گے، آنے والے الیکشن میں بھی ہم تمہیں دکھائیں گے۔ بلوچستان تمہارا نہیں ہے اور ہم تمہارے بھائی تھے، تم نے بے وفائی کی، تم نے ایک باعزت آدمیوں کو بے عزت کروانے کی کوشش کی۔ ادھر آؤ نا، بیماری کا بہانہ کر کے جا کے ادھر بیٹھے ہو، ادھر آ جاؤ نا، ادھر ہم ادھر بیٹھے ہیں۔ یہ تو وہ نہیں ہوتا ہے بیماری کا بہانہ کر کے جا کے ادھر بیٹھ گئے، وہاں سے جو ہے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کرتے ہیں، جیسے جنرل صاحب نے کہا کہ اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں، آرمی چیف کو ٹارگٹ کرتے ہیں، اس کو DGICI کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ نواز شریف اور مریم نواز کے ترجمان محمد زبیر نے قادر بلوچ کے پارٹی چھوڑنے کی وجوہات کو غلط قرار دے دیا۔ کہتے ہیں قادر بلوچ نے پارٹی چھوڑنے کی جو وجوہات بتائی ہیں ان میں صداقت نہیں ہے۔ سابق گورنر سندھ محمد زبیر کہتے ہیں کوئٹہ جلسے سے قبل عبدالقادر بلوچ سے ملاقات ہوئی، عبدالقادر بلوچ نے کہا وہ نواز شریف کے بیان کے ساتھ ہیں۔ قادر بلوچ چاہتے تھے ثناء اللہ ظہری کو کوئٹہ جلسے میں سٹیج پر بٹھایا جائے۔ اختر مینگل نے ثناء اللہ ظہری کی شرکت پر اعتراض کیا تھا۔ اختر مینگل نے کہا ثناء اللہ ظہری موجود ہوں گے تو شرکت نہیں کروں گا، اس وجہ سے پارٹی قیادت نے ثناء اللہ ظہری کو جلسے میں شرکت سے روکا تھا۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔ کوالٹی ایجوکیشن، جاب پلیسمنٹ اور شاندار کیریئر پاتھ، لاہور لیڈز یونیورسٹی۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ بلاول بھٹو کی حکومت کے جلد خاتمے کا دعویٰ، کہتے ہیں الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ گلگت بلتستان کے نوجوان
حق روزگار دلانا چاہتے ہیں۔ گلگت بلتستان سے FCR کا خاتمہ کیا۔ گلگت بلتستان کی عوام کو صوبائی اسمبلی اور وزیر اعلیٰ دیا۔ بلتستان سے FCR کا ظالمانہ نظام کا خاتمہ کیا، راجگیری نظام کا خاتمہ کیا، آپ نے شہید بیوی کے ساتھ دیا تھا، اور آپ نے یہاں کے عوام کو جمہوری آزادی دلوائی، سیاسی آزادی دلوائے، اپنا کاؤنسل اور اپنا چیف ایگزیکٹو ملا تھا۔ آپ نے صدر زرداری کے ساتھ دیکھ کر گلگت بلتستان کے عوام کو صوبائی اسمبلی دلوایا، وزیر اعلیٰ دلوایا، گورنر دلوایا، یہاں تک کہ وہ گلگت بلتستان جس کا شناخت نہیں تھا، نام تک لینے کو تیار نہیں ہوتے تھے، ناردرن ایریا سے پکارتے تھے آپ کو۔ آپ نے اپنا شناخت بھی لیا، گلگت بلتستان کا نام بھی رکھ دیا تھا۔ اب جو کام رہتا ہے وہ بھی صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی دے سکتی، اور وہ یہ ہے کہ ہم نے گلگت بلتستان کو صوبہ دلوانا ہے، ہم نے گلگت بلتستان کے نمائندے کو نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں بٹھانا ہے۔ اگر اس ملک کے فیصلے لینے ہیں تو گلگت بلتستان کے عوام اس ملک کے فیصلے لیں گے۔ اگر اس ملک کا حکومت بننا ہے تو گلگت بلتستان کے عوام اس ملک کا حکومت بنائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی اگر اس ملک کا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے نواز شریف بارے بیان پر مریم نواز نے رد عمل میں کہا، بلاول بھٹو کے بیان کی غلط تشریح کچھ لوگوں کی ضرورت ہے، PDM میں دراڑیں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر میڈیا سے گفتگو میں مریم نواز نے کہا، اچھی طرح جانتے ہیں کون کیا اور کیوں کر رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کا بیانیہ عوام کا بیانیہ ہے، نون لیگ نے عوام کی خدمت کی ہے، نواز شریف کا اصل وطن پاکستان ہے اور وہ ضرور واپس پاکستان آئیں گے۔ مریم نواز نے گلگت میں انتخابات میں دھاندلی کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا، جانتے ہیں گلگت بلتستان میں یہ دھاندلی کر چکے اور کرنا چاہ رہے ہیں، گلگت کے عوام نے نون لیگ کے حق میں فیصلہ سنا دیا ہے۔ سابق وزیراعظم شاہد حقان عباسی کہتے ہیں 2018 کا الیکشن چوری ہوا، ملک میں آج مہنگائی آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے۔ سابق وزیراعظم کا کہنا تھا کہ چینی 110 روپے کلو اور روٹی 30 روپے کی ہو چکی۔ نواز شریف کا بیانیہ ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کا مطالبہ ہے، پورا ملک نواز شریف کے بیانیے کی تائید کر رہا ہے۔ شاہد حقان عباسی کی وزیراعظم پر بھی کڑی تنقید، کہا بدقسمتی سے وزیراعظم ملک میں انتشار پھیلانا چاہتے ہیں۔ وزیراعظم کے حافظ آباد جلسے میں لوگ کرائے پر لائے گئے۔ جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون احسن اقبال کہتے ہیں ووٹ کی عزت نہ ہونے سے پاکستان پیچھے رہ گیا، عمران خان اپوزیشن کو کرپٹ کہہ کر قوم کی توہین کرتے ہیں۔ راولپنڈی میں ورکرز کنونشن سے خطاب میں احسن اقبال نے کہا، مسلم لیگ نون کو اقتدار ملا تو ملک اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا، 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے لوگوں کی زندگیاں جیرن ہو چکی تھیں، ملک میں دہشت گردی کے سائے تھے۔ مسلم لیگ نون نے نواز شریف کی قیادت میں لوڈ شیڈنگ اور دہشت گردی کا خاتمہ کیا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ تھر میں غذائی قلت کا شوب، معصوم بچوں کی جانیں نکلنے لگا، بھوک سے بلکتے مزید 5 بچے ابدی نیند سو گئے، 7 روز میں غذائی قلت کا شکار 18 بچے انتقال کر گئے۔ سندھ حکومت کی عدم توجہی کے باعث تھر میں بھوک کے ناشتے سائے انسانی جانوں سے کھیل رہے ہیں، مگر سندھ سرکار تھر میں سب اچھا کر راگ الاپتی نہیں تھکتی۔ بھوک سے بلکتے مزید 7 بچے جان کی بازی ہار گئے۔ صوبائی محکمہ صحت نے مٹھی اسپتال میں بچوں کی ہلاکت کی تصدیق کر دی۔ ہلاک ہونے والے 4 بچے نومولود جبکہ ایک کی عمر 1 سال ہے۔ رواں ماہ اب تک 18 بچے بھوک کی وجہ سے ابدی نیند سو چکے ہیں۔ موسم تبدیل ہوتے ہی شہریوں نے خشک میوہ جات کی دکانوں کا رخ کر لیا۔ خریداروں کی بڑھتی ہوئی گہما گہمی، دکانداروں نے بھی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ خشک میوہ جات کینسر اور دل کی بیماریوں کے لیے فائدہ مند ہونے سمیت ان کے بے شمار طبی فوائد بھی ہیں۔ دیکھتے ہیں شجر الدین کی رپورٹ۔
मौसम सरमा आते ही खुश्क मेवाजात की मांग में इजाफा हो जाता है। खुश्क मेवाजात में सबसे महंगी सौगात चलगोजा है। शहरियों का कहना है कि चलगोजा खाने का दिल तो बहुत करता है, लेकिन महंगा बहुत है। बादाम वगैरह जरूरत होती है, बच्चे भिगो के सुबह वो खाते हैं, जरूरत है। कुछ तो मेडिकेशन के लिए ये चीजें हैं, या याशी के लिए नहीं ली, इसीलिए थोड़ी थोड़ी ली है। महंगाई वाकई बहुत ज्यादा, चलगोजे को तो हाथ में नहीं लगाया जा सकता। जब महंगाई नहीं थी ना, तब भी गरीब नहीं खाता था। अब महंगाई है, तब भी कोई ना कोई खा रहा है। जिनके पास वसाइल है वो इस हालत में भी खा रहे हैं। वाकई बहुत ज्यादा हो गया है, जिसकी वजह से गरीब आदमी छोड़ के एक अमीर आदमी भी नहीं खा सकता इसको। और सबसे बड़ी वजह ये है कि अगर इसका रेट नीचे हो तो सब लोग खाएं, मगर अब ड्राई फ्रूट का रेट बहुत ज्यादा होने की वजह से अब कोई भी कम लोग आ रहे हैं। खुश्क चलगोजे में 8 से 10 कैलोरीज, 0.08 ग्राम फाइबर, 0.24 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 0.42 ग्राम प्रोटीन और 0.89 ग्राम फैट पाया जाता है। दूसरे खुश्क मेवाजात की निस्बत चलगोजे के फवायद बहुत जल्द सामने आते हैं। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक लकवा और फालज में इसका मुसलसल इस्तेमाल भी मुफीद है। पुरानी खांसी में मग्ज चलगोजा रगड़ कर शहद में मिलाकर खाना मुफीद होता है। मग्ज चलगोजा जरियान, जरकान और गुर्दे के दर्द में बेहद मुफीद है। इसका खाना जिस्मानी गोश्त को मजबूत करता है। महंगाई से तंग अवाम सर्दियां आते ही खुश्क मेवाजात की दुकानों का रुख कर लेते हैं, लेकिन 1 किलो चलगोजा की कीमत 7,000 रुपए से 12,000 रुपए देखकर मायूसी से खाली हाथ लौट जाते हैं। कैमरामैन नईम अहमद के साथ शजरुद्दीन, टीवी टुडे, लाहौर। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। मरूफ शायर जॉन एलिया की 18वीं बरसी आज मनाई जा रही है। जॉन एलिया की शायरी को माशरे और रवायात से खुली बगावत से इबारत किया जाता है। दिसंबर 1931 को भारत के शहर अमरोहा में पैदा होने वाले जॉन एलिया को अंग्रेजी, अरबी और फारसी पर मुकम्मल अबूर हासिल था। उनका पहला शेरी मजमुआ शायद के नाम से शाया हुआ, जिसको उर्दू अदब का दिबाशा करार दिया गया। उर्दू अदब में जॉन एलिया के नसर और इदारिये को बाकमाल तस्वुर किया जाता है। जॉन एलिया के शेरी मजमू में यानी गुमान, लेकिन, गोया और अमूर शामिल हैं। बेशतर तसानीफ को पजीराई मिली, जबकि फमूद के नाम से मज़ामीन की तसनीफ में काबिल ज़िक्र है। अलग थलग नुक्ता नज़र और गैर मामूली अमली काबिलियत की बिना पर जॉन एलिया अदबी हलकों में एक अलहदा मकाम रखते थे। जॉन एलिया अपनी नौयत के मुनफरद शायर थे। अदब से जुड़ा शोरा का मानना है कि जॉन अपनी मुनफरद शायरी में अकेला था, उन जैसे कि अब दोबारा तवक्को नहीं की जा सकती। उन्होंने अंगारों पर चलकर शायरी की। जॉन एलिया उन नुमाया अफराद में शामिल हैं जिन्होंने क़याम पाकिस्तान के बाद जदीद गज़ल को फ़रोग़ दिया। वो जॉन एलिया को मीर और मुस्फी के कबील का इंसान करार देते हैं। जॉन एलिया की शायरी को माशरे और रवायात से खुली बगावत से इबारत किया जाता है। इसी वजह से उनकी शायरी दीगर शोरा से मुख्तलिफ दिखाई देती है। उन्हें माशरे से हमेशा ये शिकायत रही कि शायर को वो इज्जत और तौकीर नहीं दी जाती जिसका वो हकदार है। ज़माने में अलग शनाख्त रखने वाले जॉन एलिया 8 नवंबर 2002 को इंतकाल कर गए। और अब शामिल करेंगे डिस्ट्रिक्ट न्यूज। पिंडी घेप का मेन रोड टूट फूट का शिकार है। शहरियों का कहना है कि हुकूमत अपने वादे पूरे करे और रोड को जल्द अज जल्द मुरम्मत करे। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं पिंडी घेप से यासिर मकसूद। पीटीआई हुकूमत के 2.5 साल गुजरने के बावजूद पिंडी घेप के शहरियों का सबसे बड़ा मुतालबा पिंडी घेप तक फतेह जंग रोड पूरा ना हो सका। हर हुकूमती इक़्तिदार में पिंडी घेप से वजीर सेलेक्ट तो हुए, मगर किसी ने भी 100 साल पुरानी तल्लावार तहसील पर तवज्जो न दी। रोड ख़राब होने की वजह से आज भी कई कीमती जानों का नुकसान हो रहा है, मगर हुकूमती नुमाइंदों को परवाह नहीं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के अटक दौरे को गुजरे 2 साल होने को हैं, मगर पीटीआई का एक भी वादा वफा न हो सका। ड्राइवर हजरात अपनी परेशानियां कुछ यूं बयान करते हैं। बहुत ज़्यादा ख़राब है, टूल प्लाजा वालों ने बदमाशी बनाया हुआ है। अभी 70 दिया है, बोलते 120 दे तो उसके साथ लांझा किया, लड़ाई झगड़ा किया, 70 दिया है। फिर रोड भी नहीं है, टूल प्लाजा भी है, रश है, गाड़ियाँ पीछे गिर रही हैं, नुकसान कर रहे हैं लोग। यहाँ पे हम लोगों ने कोर्ट जाना होता है, हमारी ट्रैवलिंग चलती रहती है पूरे पंजाब में ही। अक्सर मैं खानेवाल भी जाता हूँ, लेकिन पूरे पंजाब में मैंने इससे खस्ता हाल रोड जो है वो कहीं पे भी नहीं। टैक्स ज़्यादा है, टूल प्लाजे ज़्यादा है, रोड है नहीं है, खड्डे 5-5 फुट के खड्डे न जलालत पहला दूजा गियर सारा इतना खर्चा आमदन नहीं जितना खर्चा होना। 1000
اب جو نئی حکومت آئی ہے اس کو چاہیے کہ اس جو پنڈی گیپ والا جو روڈ ہے فتح جنگ تک اس کو جلد سے جلد بنایا جائے تاکہ جو عوام کو پریشانی ہے. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. ابھی آپ کو بتائیں کہ خانے وال میں تیز رفتار ٹرک نے جانوروں کو کچل ڈالا. موٹر وے پولیس نے ٹرک ڈرائیور کو گرفتار کر لیا. خانے وال میں تیز رفتار ٹرک نے 6 گائے کو کچل ڈالا. گائے روڈ کراس کر رہی تھی کہ تیز رفتار ٹرک نے کچل دیا. 6 کے قریب گائے شدید زخمی ہو گئیں. موٹر وے پولیس موقع پر موجود ٹرک ڈرائیور کو پکڑ لیا گیا. شرواہی کا کہنا ہے کہ ایک گائے کی قیمت 1.5 سے 2 لاکھ ہے. 15 سے 20 لاکھ کا ہمارا نقصان ہو چکا. پولیس ہمارا مقدمہ درج کر کے کارروائی کرے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے. خبر سب سے پہلے.